शहर की हाल ठीक ठाक है, इसकी तबीयत सब ठीक है। शहर यार मैं हालात तो तंग आ गए ना, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਿਸ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਜੈਨਬ ਦੇ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਗਲੇ ਕੱਟ ਦਿੱਤੇ ਔਰ ਖੁਦ ਵੀ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨਾ ਈਦੀ ਵੈਲਫੇਅਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਜਤਮਾਹੀ ਕਬਰ ਕਰਕੇ ਇਜਤਮਾਹੀ ਕਬਰ 'ਚ ਦਫਨਾ ਦੇਣਾ, ਕਿਸੇ ਭੈਣ ਭਾਈ ਦਾ ਆਸਾਨ ਨਾ ਲੈਣਾ ਤੇ ਘਰ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਈਦੀ ਵੈਲਫੇਅਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇਣਾ। ਤੁਹਾਡੀ बड़ी मेहरबानी होगी। अस्सलाम वालेकुम, आप टीवी से मैं हूं फैसल खान सूरी। नाज़रीन, कल फैसलाबाद में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, दिल खराश वाक़या पेश आया। नाज़रीन, जितनी इस चीज़ की मज़म्मत की जाए, जितना इस पे अफसोस किया जाए, जितना इस पे दुख का इजहार किया जाए, उतना ही कम होगा। हम इतने बेहिस हो चुके हैं, इतने गुमराह हो चुके हैं, हम एक दूसरे की रोटी खींचने में बहुत आगे हैं, एक दूसरे का रिस्क खींचने में बहुत आगे हैं, लेकिन एक ऐसा शख्स जो बेचारा घुट घुट के मरा है, जिसने अपनी मासूम बच्चियों को छुरियों के वार करके कत्ल कर दिया सिर्फ गुर्बत की वजह से। और गुर्बत के ज़िम्मेदार कौन है? हमारे सियासतदान। ये वही सियासतदान है जो कहा करते थे कंटेनर पे चढ़ के कि हम महंगाई के खिलाफ लॉन्ग मार्च करेंगे। ये गरीब आवाम को धोखा देते हैं, गरीब आवाम को सड़कों पर लेकर आते हैं। ये गरीब आवाम आपकी खातिर धूप में बैठती है और आप उसको इस तरह से जलील करते हैं। आपने एक हुकूमत को सिर्फ इस वजह से गिराया था कि हम इक़्तिदार में आके पता नहीं क्या कर देंगे, लेकिन अभी तक क्या किया पता ही नहीं किसी को। ये वाकया है क्या था, थोड़ा सा मैं आपको डिटेल के साथ बताता हूँ। और तफ्तीश भी स्टार्ट हो चुकी है इस पे कि क्यों अपनी बच्चियों को कत्ल किया उस शख्स ने जिसका नाम अतीकुर रहमान था। और 50 साल उस बेचारे की उम्र थी, और 50 साल की उम्र में वो बेचारा इतना पैसा भी नहीं जोड़ सका, इतना पैसा भी नहीं कमा सका कि वो अपने उधार लिए हुए पैसे वापस कर सकता। सिर्फ 1.5 लाख रुपए का वो मफरूज था। 1.5 लाख रुपए उसने किसी से उधार लिए हुए थे और वो 1.5 लाख रुपए ना दे सकने की वजह से उसने खुद को कत्ल किया और फिर अपनी बच्चियों को कत्ल किया। 2 बच्चियों को जान से मार दिया उस बेचारे ने, सिर्फ इस वजह से कि वो किराए के घर पे रहता था, खाने के लिए कुछ नहीं था, कमाने के लिए कहीं नहीं जा सकता था, कुछ उसके पास ज़रिए आमदन नहीं था कि वो बेचारा जीने का हक रख सकता। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा था कि तुमसे सबसे पहले हकूकुल इबाद का हिसाब होगा। हकूकुल इबाद हैं क्या? हमें हमारे मौलवी हजरात, हमारे उलमाए किराम ये तो बताते नहीं हैं कि हकूकुल इबाद है क्या। हम सिर्फ ये देखते हैं कि कोई गरीब गुजर है तो वो उसने कौन सी चप्पल पहनी हुई है, अगर अच्छी चप्पल नहीं पहनी हुई तो उसको 10 रुपये पकड़ा देते हैं। लेकिन हमारे साथ वाले घर में एक गरीब शख्स जो मांगने के लिए नहीं आ सकता, आपके पास शर्मिंदगी फील करता है, उसकी भी सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। वो सिर्फ इस वजह से आपके पास आकर झोली नहीं फैलाता कि भाई मैं किस तरह से मांगूं आपसे। वो शख्स अगर आपसे नहीं मांगता तो आपको तो पता होना चाहिए कि आपके घर वाला, आपके साथ वाले घर में कोई शख्स भूखा सो रहा है, किस हालत में है, पैसे कहीं से कमा रहा है या नहीं कमा रहा, उसके बच्चे कैसी हालत में है, उसके बच्चे तालीम हासिल कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे, क्या गुजर रही है उस पे। लेकिन नहीं, हमने एक दूसरे की जिंदगियों में अमल दखल तो लाजमन करना होता है, लेकिन जब एहसास करने की बारी आती है तब हम पीछे हट जाते हैं। तब हमें ये होता है कि यार साढ़े बैंक अकाउंट कट पै जाने ने, बैंक से पैसे कट पै जाने ने। हम बड़ी ऐसी NGOs देखते हैं जो गरीबों में पैसे बांटती हैं, लेकिन इस गरीब की आवाज़ किसी ने क्यों नहीं सुनी? क्यों इस गरीब को खुदकुशी करने का मौका दिया गया? वो शख्स सिर्फ 1.5 लाख रुपए का मफरूज था, घर किराए पे था, पैसे देने के लिए उसके पास रुपए नहीं थे, शर्मिंदगी की वजह से किसी से पैसे नहीं मांगता था और एक खत लिख कर देकर गया जो हमारे सबके मुंह पे, खासकर हमारे सियासतदानों के मुंह पे बहुत बड़ा तमाचा है, जोरदार तमाचा है। भाई अपनी अफरा तफरी में पड़े हुए हैं, किसी को इक़्तिदार चाहिए, किसी को पैसा चाहिए और किसी को लोटा बनना है, बस उनका मकसद ये है। किसी को पार्लियामेंट में जाके तकरीरें करनी है, बस, और कोई मकसद नहीं है। कौम की खिदमत करना इनके मकसद में शामिल नहीं है। दैट्स इट। ये एक दूसरे के खिलाफ प्रोपोगेंडे कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते, एक दूसरे की टांगे खींच सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। इन सियासतदानों पे भरोसा ना कीजिए।
اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی ایسے لوگ عطا فرمائے جو اللہ والے ہوں اور لوگوں کی خدمت کرنے والے ہوں۔ حالات سے یہ شخص عتیق الرحمان جس کا نام تھا، وہ شخص اتنا تنگ آ چکا تھا کہ اپنے بچوں کے گلے کاٹ دیے اس شخص نے، اور پھر گلے کاٹ کے ایک شاہد نامی شخص کو کال کرتے ہیں یا شاید وائس نوٹ واٹس ایپ پہ کرتے ہیں، اور اس میں کہتے ہیں شاہد یار میں حالات تو تنگ آ کے اپنے بچیاں دا گلا کٹ دیتا ہے تو ہوں میں آپ بھی مرن لگا۔ الفاظ میں اتنا دکھ ہے، اتنی تکلیف ہے، آپ سنیے گا، یہ سنیے گا ذرا پہلے۔ ہیلو السلام علیکم شاہر کی حال ٹھیک ٹھاک ہے؟ اس کی طبیعت سے ٹھیک ہے؟ شاہر یار میں حالات تو تنگ آ کے نا بچیاں نو لشبا زینب نے دونوں نے گلے کٹ دیتے اور خود بھی خودکشی کر رہا وا، تو میں سارے جنازے جڑے ہے نا عیدی ویلفیئر والوں دے دینا، انہوں نے کہنا کہ نہیں اجتماعی قبر کر کے اجتماعی قبر دفنا دینا، کسی بھن بھائی کا آسان نہ لینا، تو گھر کا سارا سامان جڑا ہے چک کے عیدی ویلفیئر والوں دے دینا۔ تہاڈی بڑی مہربانی ہوئی ہے۔ عتیق الرحمان صاحب کے آخری الفاظ یہ بھی تھے کہ میری اور میرے بچوں کی اجتماعی قبر بنائیے گا، کسی سے پیسہ نہ لیجیے گا، جو میرے پیسے بھی ہیں کہیں گھر میں پڑے ہوئے، کہیں میں بھول کے رکھ کے، خیر ہے تو نہیں تھے، کوئی سامان تھا گھر کا، وہ سامان بھی عیدی سینٹر کو دے دیجیے گا، اور عیدی سینٹر میں جا کے، عیدی ویلفیئر میں جا کے کہیے گا کہ ان کے کفن دفن کا انتظام کر دیجئے، اور کسی کا احسان نہ لیجیے گا۔ یہ لفظ بہت تلخ ہے، بہت تکلیف دہ، کہ وہ شخص مر کے بھی کہہ رہا ہے کہ کسی کا احسان نہ لینا۔ اس شخص نے، اس کی کتنی سیلف رسپیکٹ ہوگی، کتنا عزت دار انسان ہوگا کہ وہ شخص زندہ ہوتے ہوئے، جب سانسیں چل رہی تھی، جب زندہ تھا، جب دنیا کو دیکھ رہا تھا، دنیا میں موجود تھا، تب اس شخص نے کسی کا احسان نہیں لیا۔ تو اس نے کہا کہ بھائی میں آخرت میں جاتے ہوئے، آخری آرام گاہ میں جاتے ہوئے میں کیوں کسی کا احسان لوں؟ اس شخص نے کہا کہ میں کسی کا احسان نہیں لینا چاہتا ہوں۔ ابھی تفتیشی کارروائی جاری ہے۔ ابھی کہا جا رہا ہے کہ اگر اس کو پیسوں کی ضرورت تھی تو اس نے کسی سے کیوں نہیں کہا پہلے۔ یہ اب تفتیش ہوگی تو معلوم پڑے گا کہ کیا وجہ بنی خودکشی کرنے کی اور اپنے بچوں کو مار دینے کی۔ لیکن جو حقیقت تھی وہ یہی ہے کہ اس شخص نے غربت کی وجہ سے تنگ آ کر خودکشی کی ہے اور اپنے بچوں کو بھی جان سے مارا ہے۔ ایسے جو واقعات ہوتے ہیں یہ لمحہ فکریہ ہوتے ہیں ہمارے معاشرے کے لیے۔ ہم کس طرف جا رہے ہیں، ہمیں تھوڑا سا سوچنا چاہیے، تھوڑا سا عقل سے کام لینا چاہیے۔ ہم اپنے دین کو صرف سیاست میں ہی استعمال کرنے کے لیے نہ رکھیں، اپنے دین کو ان عوام کے لیے بھی استعمال کریں، اور اس عوام کو جس نے آپ کو ووٹ دینا ہوتا ہے اس پہ تھوڑا سا شرم و حیا کر کے رحم کریں۔ آپ صرف لانگ مارچ کرنے کے لیے، احتجاج کرنے کے لیے اور بڑے بڑے جلسے کرنے کے لیے عوام کو استعمال نہ کیا کریں۔ عوام کو کچھ دیں بھی، کہ عوام آپ کو دعائیں دے۔ اگر آپ عوام کے ساتھ برا کریں گے تو عوام آپ کا جب گریبان پکڑے گی تو تب آپ کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا، اور رب بھی کہے گا کہ مارو ان کو۔ اس قوم کا قصور یہ ہے کہ یہ قوم سبق نہیں سیکھتی۔ یہ قوم بار بار آپ کو موقع دیتی ہے اور بار بار آپ اس قوم کو جاہل بنا کے، جاہل سمجھ کے چلے جاتے ہیں، اور پھر قوم بیچاری پچھتاتی رہتی ہے۔ قوم کو بھی چاہیے کہ اب وہ اٹھے اور آپ لوگوں سے حساب مانگے، ان سیاستدانوں سے حساب مانگے جنہوں نے اس قوم پہ ظلم کیا ہے۔ اس حساب مجھے دیجیے اجازت۔